मुईज़ का बाप मुनीर के घर पहुंचा और उसने खुशी के मसले की बाबत पूछा कि कब उसे इधर ला रहे हो। मुनीर साहब ने तहम्मुल से जवाब दिया कि नहीं ला रहा। वो हैरत से बोले, मगर क्यों? इतने में मुलाजिम ने चाय रखी। वो दोनों लॉन में बैठे हुए थे। मुनीर साहब ने चाय की चुस्की लेते हुए कहा कि वो यहाँ मुलाजिम की हैसियत से आएगी, तो तुम जानते हो इस घर में मुलाजिम को कोई हैसियत हासिल नहीं है। फिर तुम कैसे बर्दाश्त करोगी? और मुईज़ को पता चला तो वो क्या कहेगा? मुईज़ का बाप भराई हुई आवाज़ में बोला, यार जल्द ही इस मसले का हल निकाल कर इन्हें घर लेकर जाऊँगा। मुनीर साहब बोले, उसका बाप भी साथ है। वो नज़र चुराते हुए बोले, कोई बात नहीं, मैं उसे भी साथ रख लूँगा। मुनीर साहब सर दहा कर बोले, चलो ठीक है, मैं प्रिंसिपल को फ़ोन करता हूँ। मैंने तो घर वालों को बता दिया था कि बच्चों को पढ़ाने के लिए उनकी टीचर का बंदोबस्त हो गया है। वो उधर ही रहेगी सर्वेंट क्वार्टर में अपने बाप और बच्चे के साथ। वहीं इसके बाप ने कहा, तुम इन्हें इधर लाने का बंदोबस्त करो, मैं जल्द उन्हें यहाँ से ले जाऊँगा इंशाल्लाह। मुनीर साहब ने प्रिंसिपल को फ़ोन करके आने का बताया और लेट आने पर माजरत की और बताया कि उनकी वालदा का इंतकाल हो गया था। वो अफसोस करने लगी। उसने कहा, मैं अभी खुद जाकर उनकी जाने की तैयारी करवाती हूँ। प्रिंसिपल ने अपनी मुलाजमा को साथ लिया और उसे फ़ोन पर सारी बात बता दी और उसके घर चल पड़ी। खुशी सुनकर परेशान सी हो गई। बाप ने तसल्ली दी कि शुक्र करो जो अल्लाह ताला वसीला बना रहा है तुम्हारे ससुराल के जाने का। बस अब खुशी से ज़रूरी सामान पैक कर लो। तुम्हारी मैम कह रही कि फ़िलहाल अपने कपड़े वगैरह डाल लो, फिर जो सामान की ज़रूरत होगी वो आकर ले जाना और घर की खैर खबर भी ले जाना। खुशी उदासी से पैकिंग करने लगी। खुशी की ससुर ने मुनीर साहब से कहा कि मैं घर पर ही तुम्हारा इंतज़ार करूँगा, तुम बस बहाने से मुझे पोते से मिलवा देना। मुनीर साहब ड्राइवर के साथ उनके घर चल पड़े। मैम ने उनको लोकेशन भेज दी थी। जब मुनीर साहब पहुंचे और खुशी के वालिद के पास बैठकर बातें करने लगे। खुशी और मैम गार्डन में सामान खाने लगी। खुशी ने मुनीर साहब और बाप और मैम और ड्राइवर को भी फ्रेश जूस दिया। मुनीर साहब ड्राइवर को देने पर हैरान और मुतासिर हुए। उन्हें मुनीर साहब से बातें करके बहुत अच्छा लगा। वो हैरान हुए कि ये बज़ाहिर लागर सा कमज़ोर सा शख्स, ना अमीर है ना कोई हैसियत है, फिर भी कितनी दानाई की बातें करता है और कितनी मुतासिर करने वाली इसकी शख्सियत है। जब वो लोग जाने लगे तो खुशी मैम के गले लगकर बेख्तियार रो पड़ी। मैम ने उसे बहुत सारा प्यार दिया और तसल्लियाँ दी। खुशी के बाप ने भी मैम का बहुत शुक्रिया अदा किया। मुनीर साहब ने भी मैम का शुक्रिया अदा किया और उन्हें लेकर घर रवाना हो गए। गेस्ट रूम में उनका सामान रखवाया गया। खुशी की ससुर गेट पर खड़े बेचैनी से उनका इंतज़ार कर रहे थे। दूर से पोते को देखकर अपनी गाड़ी में बैठकर मुनीर साहब को आवाज़ देकर बोले, मैं जा रहा हूँ। वो खुश थे कि उन्हें सर्वेंट क्वार्टर की बजाय उन्हें गेस्ट रूम में रिहाइश दी गई है। पोते को देखकर उनकी आंखों को सुरूर मिल गया। इतने अरसे बाद वो मुतमईन महसूस होने लगे। उन्होंने मुनीर साहब का शुक्रिया अदा किया। जब सामान रखने लगे तो खुशी ने साफ इनकार कर दिया कि वह नेक्स्ट में नहीं रहेगी, सर्वेंट क्वार्टर में रहेगी। अगर आप लोगों के कोई गेस्ट आ गए तो मसला पड़ जाएगा। मुनीर साहब ने सुख का सांस लिया, क्योंकि बीवी सुना रही थी कि एक मामूली टीचर को इतना प्रोटोकॉल क्यों दिया जा रहा है। वो सच्चाई भी नहीं बता सकते कि खुशी भी माइंड ना कर जाए। सर्वेंट क्वार्टर के अंदर सामान रख दिया गया तो मुनीर साहब ने कहा, मैं कल यहाँ नया फ्रिज और सामान मंगवा दूँगा। खुशी ने कहा, सर आप इजाज़त दे तो मैं अभी घर से अपना सामान ले आती हूँ। ज़रूरत का सारा सामान मौजूद है, कुछ भी ख़रीदना नहीं पड़ेगा। बाप ने कहा, बच्चा सो रहा है, इसे इधर ही छोड़ जाओ, जाकर ले आओ। मैं अपने जानने वालों को फ़ोन कर देता हूँ, वो गाड़ी ले आएगा। मुनीर साहब ने मना कर दिया कि गाड़ी मौजूद है। खुशी ने अंदाज़ा लगाकर इधर जगह कितनी है और कौन कौन सा सामान लाना है नोट करके लिस्ट मोबाइल पर नोट कर ली। बच्चे का फीडर और नेपी दे गई। मुनीर साहब ने खुशी के साथ बाप को अपने पोर्शन में बुला लिया और मुलाजमा को कहा वो बच्चे का ख्याल रखे। मुनीर साहब के बाप के पास बैठकर खुशी के बाप ने सलाम के बाद मुनीर साहब के बाप से बातचीत शुरू की। पहले वो थोड़े अकड़े रहे, मुख्तसर जवाब देते रहे, फिर उनकी जहानत के कायल होने लगे और उन्हें उनकी बातों में दिलचस्पी पैदा होने लगी और वो उनसे खुलकर बातें करने लगे। मुनीर साहब के पोता पोती बच्चे को देखकर खुश होने लगे। उनकी बहू भी बच्चे को देखकर हैरान सी हुई कि बच्चा बहुत प्यारा था और बातें बड़ी प्यारी कर रहा था, इधर उधर चल फिर रहा था। बच्चे उसके साथ खेल रहे थे, अपने खिलौने उसे दे रहे थे। आया ने उसे फीडर पिला दी और नैपी बदल दिया। मुनीर साहब की बीवी कुर्सी पर बैठी बच्चों को खुश होते देख रही थी। उसे इन लोगों से रौनक महसूस हो रही थी। मुनीर साहब के पास बैठे खुशी के बाप की सुलझी और पुरअसर गुफ्तगू सुनकर उनकी मालूमात पर हैरानी भी हो रही थी। उनके पास जनरल नॉलेज भी बहुत था। जो भी टॉपिक छेड़ते उसका वो तसल्ली बख्श जवाब देते कि सुनने वाला मुतमईन हो जाता। खुशी मुलाजमों की मदद से सामान सेट करने के बाद उनको कुछ रकम दी, जिससे वो बहुत खुश हुए। उधर से फारिग होकर वो मुनीर साहब के बुलाने पर उनके पोर्शन में आ गई। बच्चा माँ को देखकर खुशी से लिपट गया। खुशी ने उसे गोद में उठाकर प्यार किया, फिर उन बच्चों से भी प्यार से हाथ मिलाकर उनका हाल अहवाल पूछा।
پھر منیر صاحب کے والد کو ادب سے سلام کیا، ان کی طبیعت پوچھی۔ وہ اسے بچوں کے ساتھ ملتے دیکھ کر متاثر ہو رہے تھے کہ بچے بھی آج خوش تھے، ورنہ وہ کسی ٹیچر سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے تھے۔ منیر صاحب نے کہا، اس عمر میں طبیعت اب کیا ہوگی، پرہیزی کھانا اور میڈیسن وغیرہ کے سہارے زندگی بسر ہو رہی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، جی میرے والد صاحب بھی پرہیزی کھانا کھاتے ہیں، میں آپ کے لیے بھی بنا دیا کروں گی۔ وہ یہ سن کر اس کے خلوص سے خوش ہو کر بولے، مجھ سے زیادہ تو بیٹی اگر آپ میری بہو کو کمپنی دیں جو بیمار ہے تو زیادہ اچھا ہے، سب بہت پریشان ہیں۔ وہ ان کی طرف دیکھ کر بولی، جی ضرور۔ پھر بہو کو سلام کر کے منیر صاحب کی بیوی کے پاس گئی اور سلام دعا کے بعد ان کا حال احوال پوچھنے لگی۔ منیر صاحب نے اشارے سے ملازمہ کو بیوی کے قریب کرسی رکھنے کا کہا۔ خوشی ان کے پاس بیٹھ گئی۔ ملازمہ نے جوس پیش کیا تو خوشی نے سب کی طرف دیکھا اور آفر کی تو سب نے شکریہ کہہ کر انکار کیا۔ منیر صاحب کے والد نے کہا، ابھی ہم سب کھانا کھائیں گے، آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ کھانا کھائیں گے۔ خوشی نے معذرت کرتے ہوئے کہا کہ میں ابو کا پرہیزی کھانا بناتی ہوں۔ منیر صاحب کے والد نے کہا، کوک پرہیزی کھانا بنا رہا ہے، فکر نہ کرو۔ منیر صاحب کی پوتی خوشی کے پاس آ کر پوچھنے لگی، آپ ہماری ٹیچر ہیں نا، آپ روز ادھر ہی رہیں گی ہمارے ساتھ؟ خوشی نے اس کی گال کو پیار سے چھوتے ہوئے کہا، ہاں۔ وہ معصومیت سے پوچھنے لگی، کیا بیبی بھی ادھر رہے گا؟ سب ہنسنے لگے۔ خوشی نے ہنستے ہوئے کہا، بالکل، پر آپ پرامس کریں کہ اچھا پڑھیں گے اور میری بات مانیں گے۔ دونوں بچے بولے، ہم گڈ ورک کریں گے۔ منیر کی بہو خوش ہو گئی، اتنے میں منیر کا بیٹا بھی آ گیا۔ اس نے سب کو سلام کیا اور بچے اس سے لپٹ گئے۔ اس نے بیٹے کو گود میں اٹھا کر پیار کیا۔ دونوں بچے خوشی خوشی باپ کو بتانے لگے کہ یہ ان کی نیو ٹیچر ہیں اور یہ اب ہمارے ساتھ رہیں گی اور ان کا کیوٹ سا بیبی بھی رہے گا۔ وہ حیران ہو کر خوشی سے بیوی کو دیکھنے لگا جو خوشی سے مسکرا رہی تھی۔ سب بہت خوش لگ رہے تھے۔ خوشی نے اجازت لیتے ہوئے اٹھتے ہوئے کہا، ابو چلے ہم اپنے پورشن میں چلتے ہیں۔ منیر صاحب نے کہا، کھانا تیار ہے، کھا کر جانا۔ خوشی کے باپ نے معذرت کے ساتھ شکریہ ادا کیا، مگر منیر کے باپ نے بھی کہا، نہیں آپ لوگ کھانا کھا کر جانا۔ خوشی نے کہا، ایک شرط پر کہ پھر ہم اپنا بندوبست کریں گے۔ منیر صاحب کے والد نے کہا، بالکل بھی نہیں، اب آپ لوگ اپنے پورشن میں سونے جایا کریں گے، باقی وقت ہمارے ساتھ گزاریں گے۔ منیر کی پوتی خوشی کا ہاتھ پکڑ کر ضد کرنے لگی کہ نہ جائیں نا۔ خوشی نے باپ کی طرف دیکھا تو وہ بیٹھتے ہوئے بولے، چلو ابھی ان کی بات مان لیتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں۔ منیر کی پوتی خوش ہو کر تالیاں بجانے لگی۔ منیر صاحب کی پوتی خوشی کے ساتھ والی کرسی پر ضد کر کے بیٹھ گئی۔ کھانا سرو ہوا تو خوشی نے تھوڑا سا سالن اور ایک چپاتی لے کر اپنے ساتھ ساتھ اسے بھی کھلانا شروع کر دیا، بیچ میں کبھی پانی کا گھونٹ پلا دیتی۔ ماں نے حیرت سے دیکھ کر شوہر سے کہا، حیرت ہے، آج یہ سالن کے ساتھ پوری چپاتی کھا گئی ہے، نہ اسے آج مرچیں لگی ہیں۔ سب مشکور نظروں سے خوشی کو دیکھنے لگے۔ کھانے کے بعد گرین ٹی خوشی نے کہا، اگر اجازت دے تو میں بنا دوں۔ منیر صاحب تشکر سے بولے، اگر آپ کچن کے فرائض سنبھال لیں تو ہم سب ممنون ہوں گے، کیونکہ ادھر ملازمین کو مینیو دے دیا جاتا ہے، پھر چاہے وہ کیسا ہی پکا کر دے ہمیں کھانا پڑتا ہے، کیونکہ باہر کے کھانے کھا کر ہمارا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، اس لیے گھر میں پکواتے ہیں مگر ذائقہ نہیں ہوتا۔ خوشی نے کہا، اگر کسی کو اعتراض نہ ہو تو میں یہ ذمہ داری لینے کو تیار ہوں۔ ان کی بہو خوش ہو کر بولی، بھلا اس نیک کام میں ہم کیوں منع کریں گے، بلکہ تھینکس کہیں گے۔ خوشی مطمئن ہو گئی۔ سب نے گرین ٹی کی بہت تعریف کی۔ خوشی اپنے پورشن میں جانے لگی تو منیر صاحب کی پوتی جانے نہ دے، بڑی مشکل سے سمجھایا کہ اب ادھر ہی رہیں گے۔ رات دیر تک خوشی کو نیند نہیں آئی۔ بچہ بھی شاید اپنی جگہ کے باہر ڈسٹرب رہا۔ صبح خوشی کی آنکھ کھلی تو پاس دیکھا تو بچہ نہیں تھا۔ باپ کو دیکھا تو وہ سو رہا تھا۔ سارے پورشن میں دیکھا مگر وہ نہ ملا۔ وہ بہت پریشان ہو کر بھاگی۔ باہر چوکیدار سے پوچھا کہ منیر صاحب کی فیملی کدھر ہے تو وہ بولا وہ تو باہر گئے ہیں۔ اسے فکر سے چکر آنے لگے۔